माशाअल्लाह वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। माह रमज़ान के हवाले से जो मुब्तला रोज़ा हैं, ऐसी चीज़ें, ऐसे अमाल जिनसे रोज़ा बातिल हो जाते हैं, आज मैं आपके सामने बयान करूँगी। सबसे पहले कि रोज़े का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ तक़वे का हसूल है। परवरदिगार चाहता है कि हम मुत्तकी हो जाएं। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रोज़ा सिर्फ़ भूख के लिए नहीं है, प्यासा रहने के लिए नहीं है। रोज़ा आँख का भी रोज़ा होना चाहिए, कान का भी रोज़ा होना चाहिए, नाक का भी रोज़ा होना चाहिए, जिल्द का रोज़ा होना चाहिए, बल्कि इंसान के एक-एक बाल का रोज़ा होना चाहिए। इनके रोज़े की अहमियत इतनी है कि इंसान जो है वो आँखों से, कानों से, ज़बान से, अपने वजूद से कोई भी ऐसा अमल ना करे जिसके सबब जो है रोज़ा टूट जाए। इनके मुकम्मल तक़वे के हसूल के लिए और रोज़े की कबूलियत के लिए ये ज़रूरी है कि इंसान जो है अपनी निगाह को भी पाक रखे, अपनी ज़बान को भी पाक रखे, अपने कानों को पाक रखे, अपने पूरे वजूद को अताअत इलाही में सर्फ करे, अताअत इलाही के लिए सरखम करे, दिल भी ताकि पाक हो। रोज़े के बातिल होने का जो सबब है वो रोज़ा इंसान रख लेता है। इंसान आँख में कोई ऐसी चीज़ दवा है, चाहे चाहे वो ऐसा सुरमा जो इंसान के हल्क तक उतर आए, तो वो जो है वो इस्तेमाल ना करे। हर वो चीज़ कि जो इंसान के हल्क तक चली जाए। कान में दवाई इंसान डाल सकता है। इसके अलावा जो है ख़वातीन के लिए एक सहूलत है कि मासूमीन से जो रसूल काफ़ी में फरमान मिलता है कि ख़वातीन जो हैं सालन बनाते हुए जायका चख सकती हैं। ये जनाब निसार बाकी ज़ैदी साहब की किताब है, उसके हवाले में ये हदीस जो है, ये रिवायत मौला की मौजूद है। अच्छा, उसके अलावा पानी में बैठना या पानी में गोता लगाना जो है औरत के लिए नहीं है, औरत का इससे रोज़ा टूट जाता है। अलबत्ता मर्द जो है वो अ, पानी में गोता लगा ले या लेकिन वो भी ज़्यादा देर रहना जो है वो रोज़े को बातिल कर सकता है। इसके अलावा जो है मोमिन की ग़ीबत करना, रोज़े के साथ ज़ुबान का रोज़ा ये है कि इंसान मोमिन की ग़ीबत ना करे, क्योंकि ग़ीबत करने से रोज़ा बातिल हो जाता है और ख़ास तौर पे मोमिन की ग़ीबत जो है वो अल्लाह को किसी हाल में पसंद नहीं है। और इसके अलावा जो है अगर इंसान को कसदन क्या करता है तो उसका रोज़ा बातिल हो जाता है। लेकिन अगर बगैर कष्ट के इंसान को क्या आ जाती है तो वो जो है उससे रोज़ा बातिल नहीं होता। इसी तरह अगर इंसान के पेट से तुर्श पानी जो है वो उसके हल्क तक अगर आ जाता है तो वो गैर कस्तन है तो उससे भी वो कोई जो है हर्ज नहीं है। हाँ, कुछ जो अमूर हैं जिनसे मना किया गया है वो ये है कि दांत निकलवाने से या कोई ऐसा अमल करने से जिससे मुंह में जो है इंसान के खून आ जाए, उससे रोज़ा जो है बातिल हो जाता है। तो इससे भी परहेज़। नाक का रोज़ा ये है कि खुशबू सूंघना या गर्द गुबार को जो है हल्के में दाखिल करना जानबूझकर कसरत हल्क में चले जाते हैं, रोज़ा मकरूह हो जाता है, बातिल हो जाता है। और ख़ुसूसन ऐसी खुशबू जैसे पाउडर जो है उससे वो नाक से हल्क तक पहुंच सकता है, या नरजिस का फूल। दूसरे फूलों के बारे में ये हुक्म नहीं है,
نرجس کا پھول ایسا ہے کہ جس کے سونگھنے سے انسان کی جو بھوک ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، تو اس سے سونگھنے سے بھی روزہ جو ہے انسان کا باطل ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی حرام قسم کے جو اعمال ہے ان کا انسان مرتکب ہو تو روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ بدبو، گھر میں ایسے طریقے سے جھاڑو لگانا کہ حلق میں غبار داخل ہو جائے، تو اس سے بھی جو ہے روزہ جو ہے وہ باطل ہو جاتا ہے۔ اور آج کی اس پروگرام کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ معصومین کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی ذات پر جھوٹ، یعنی اللہ کی ذات سے کوئی بات منسوب کر دینا، جناب رسول خدا کی ذات سے کوئی جھوٹ منسوب کر دینا، جھوٹی روایت، جھوٹی حدیث منسوب کر دینا، یہ اور ائمہ معصومین کے حوالے سے کوئی انسان اگر جھوٹی روایت یا جھوٹی حدیث کو بیان کرتا ہے تو اس کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ اس روزے کا کفارہ بھی ہے، وہ گناہ بھی ہے، اس کی سزا بھی ہے۔ کسی بھی صورت میں جھوٹ کی اجازت نہیں ہے، اور خصوصاً اللہ پر اور معصومین پر۔ معصومین پر یہ علامہ جو نثار باقر زیدی صاحب ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے اس کی توضیح میں یہ لکھا کہ خصوصاً کوئی ایسی بات منسوب کی جائے کہ جیسے کوئی کہہ دے کہ امام صادق علیہ السلام یا معصومین نے یہ فرمایا کہ انسان اگر غیر معصوم کی جائز الخطا کسی مجتہد کی اگر تکلیف نہیں کرتا تو اس کے اعمال قبول نہیں ہوتے یا باطل ہو جاتے ہیں، تو یہ یقیناً معصومین علیہ السلام کے حوالے سے یہ جھوٹی روایت ہے، تو یہ جو اس سے روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ تو خصوصاً آج کے پروگرام میں کہنے کا مقصد یہ تھا کہ روزے کے دوران ویسے پوری زندگی میں بھی انسان دوسروں کی ذات کے حوالے سے بھی بات جو ہے وہ سوچ کے کرتا ہے، لیکن اگر یہ بات اللہ کی طرف ہو، معصومین علیہ السلام کی طرف نسبت ہو، یا جناب رسول خدا کی نسبت سے کوئی جھوٹی روایت بیان کی جائے، جھوٹی حدیث بیان کی جائے، تو اس کی سزا ہے۔ اور اگر روزے کے دوران خدا نخواستہ انسان کوئی ایسی حدیث سن لیتا ہے اور اسے تسلیم کر لیتا ہے یا آگے پھیلاتا ہے، یا وہ اس پر یقین رکھتا ہے، کہتا ہے، سنتا ہے، کرتا ہے، تو بیان کرتا ہے، تو اس سے اس کا روزہ باطل ہو جاتا ہے۔ اور پھر کفارہ بھی دے دے تو بھی ہاں توبہ کرنا اور پھر دوبارہ ایسے نہ کرنا بخشش کا سبب مغفرت کا ہو سکتا ہے، لیکن بہت احتیاط کیجیے۔ ہمارے امام ہیں، ہمارے معصومین ہیں، ہمارے آقا ہیں، ہمارے مولا ہیں، ہمارے سید ہیں، ہمارے مرشد ہیں، ہمارے ہادی ہیں، تو کوئی بھی ایسی بات ان سے منسوب نہ کی جائے، کیونکہ معصومین کی جو ہے اطاعت وہ لازم ہے، کسی فرد واحد کی جو غیر معصوم ہو اس کی ہم پر نہیں۔ علم ہے جہاں سے ملے ہر عالم کا احترام کریں، ہر مجتہد کا احترام کریں، جہاں سے علم ملے، جہاں سے اچھی بات ملے لے لیں۔ مولا آپ سب کو سلامت رکھے، شاد رکھے، اللہ حافظ۔